सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूँ अब्सा कोमल। पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान हालिया कशीदगी और बराह रास्त झड़पों के बाद दोनों ममालिक के दरमियान तनाव इस नहज पर पहुँच गया कि तुर्की और कतर को मुदाखलत करके सीज़ फायर करवाना पड़ा और अब दोनों ममालिक के दरमियान दोहा में मुज़ाकरात का पहला दौर मुकम्मल हो चुका है, जिसमें मुस्तकिल सीज़ फायर और चंद रोज़ के बाद इस्तांबुल में दोबारा मुज़ाकरात का अगला दौर शुरू करने पर बाहमी तौर पर इत्तफाक हुआ है। पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, जो कि पहले ये कह चुके हैं कि उनको अफगान तालिबान की बातों के ऊपर मज़ीद एतबार नहीं है, उन्होंने इस मुज़ाकराती अमल के हवाले से इसमें पाकिस्तानी वफ़द की एक तो सरबराही की और इसकी आज कुछ तफसीलात भी उन्होंने सामने रखी हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि अफगान वज़ीर दिफा की तरफ से ये तस्लीम किया गया कि दहशत गर्दी ही दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात में तनाव की असल वजह है, जिसको अब काबू में लाया जाएगा। ख्वाजा आसिफ ने यह भी कहा कि पाक अफगान बॉर्डर का इस्तेमाल भी वैसे ही बाज़ाब्ता होना चाहिए जैसा कि दुनिया के दीगर ममालिक में होता है, लेकिन साथ ही उन्होंने उनकी जो गुफ्तगू थी उससे यही तासुर मिलता है कि अभी तक वो 100% इस बात के ऊपर उम्मीद नहीं रखते कि पाकिस्तान के तमाम तर खदशात दूर कर सकेंगे अफगान तालिबान। मगर दूसरी तरफ अफगान तालिबान हैं जिनके सामने एक ही बड़ा मुतालबा रखा गया अभी तक, और वो है अपनी सरजमीन उन्होंने दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होने देनी। और इसी नुक्ते के तहत कतर में ये मुज़ाकरात भी हुए। उन्होंने अभी तक TTP का नाम नहीं लिया है अफगान तालिबान ने, और नाम लेकर उनसे इजहार लाताल्लुकी नहीं किया है, लेकिन एक बार फिर ये बहस छेड़ दी है कि वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मौजूद बॉर्डर को, सरहद को नहीं मानते। अलबत्ता इन मुज़ाकरात के हवाले से अफगान अबूरी हुकूमत के वज़ीर दिफा मुल्ला याकूब ने इस मुज़ाकराती अमल को कामयाब करार दिया और कहा कि अफगानिस्तान में मौजूद किसी भी गिरोह को ये इजाज़त नहीं देंगे कि वो दूसरे ममालिक के ऊपर हमला करे। मगर अब नाजरीन, ये यकीन दहानी उनकी तरफ से एक बार नहीं बहुत दफ़ा पहले भी करवाई गई है। इसके बावजूद अब खैबर पख्तूनख्वा में हमने देखा कि आज भी पाकिस्तानी फोर्सेस के ऊपर हमले हो रहे हैं। हम ये जानने की कोशिश करेंगे आज के प्रोग्राम में कि क्या अफगान तालिबान इस मुज़ाकराती अमल को संजीदा लेकर कोई असूल तय हो पाएंगे दोनों ममालिक के दरमियान, कि पाकिस्तान समेत ख़ित्ते के दीगर जो ममालिक हैं उनके भी बहुत से कंसर्न्स हैं, तो इन सब के ख़िलाफ़ अफगान सरजमीन दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। इसके साथ साथ पाकिस्तान के लिए इस तनाव का और इस दहशत गर्दी का रुकना क्यों ज़्यादा ज़रूरी है, इसका एक अंदाज़ा हमें होता है पाकिस्तान के वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब के इन बयानात से, जो उन्होंने आलमी फोरम्स पर बात की है और इस बात को तस्लीम किया है कि माशी इस्तेहकाम के लिए दहशत गर्दी पर काबू पाना और अंदरूनी अमन का क़याम पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी है। और उन्होंने ये भी कहा कि आलमी इदारों के साथ जो मुलाकातें हुई हैं उसमें बार बार पाकिस्तान के सामने ये मामला रखा गया कि आपको अपनी सिक्योरिटी मामलात को दुरुस्त करना होगा। इन इशूज़ के ऊपर हम बात करेंगे। आज ने तरतीब दिया है, वो गहरी नज़र रखते हैं तीनों शख्सियात इन मामलात के ऊपर। जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बिलखुसूस सिक्योरिटी हवालों से, बॉर्डर मैनेजमेंट के एतबार से बातचीत करेंगे। हसन खान साहब सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा की जो सूबाई हुकूमत जिरगा करना चाह रही है इस सिलसिले में, तालिबान की अंदरूनी इख्तिलाफात और सियासत के हवाले से भी बहुत सी खबरें हैं। इस समेत उनकी क्या इत्तलात हैं हम जानने की कोशिश करेंगे। और हमें डॉक्टर कमर चीमा साहब ज्वाइन कर रहे हैं, माहिर हैं आलमी अमूर के। दुनिया इस कशीदगी को कैसे देख रही है, इसमें हम उनसे बात करेंगे। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। जनरल साहब, आपसे हम आगाज़ करना चाहेंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब इस सारी सूरत हाल से पहले भी कह चुके कि एतबार नहीं किया जा सकता अफगान तालिबान पर, लेकिन अब एक मुज़ाकरात का सिलसिला है जिसमें कतर और तुर्की सालसी कर रहे हैं। लेकिन उसके बाद भी जो आज ख्वाजा आसिफ साहब का स्टेटमेंट हमने सामने रखा उसमें वो कहते हैं कि 100% पुरुमीद नहीं हूँ कि पासदारी की जाएगी इन बातों की जो यहाँ पर हुई है। आपकी नज़र में क्या अहमियत है इस सीज़ फायर की और मुज़ाकरात का अगला अमल करने के हवाले से दोनों में इत्तफाक़ राय की? जी, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट जी, और हसन साहब को और डॉक्टर चीमा साहब को मेरा बहुत सलाम। देखिए, असल में जो ख्वाजा आसिफ साहब भी कह रहे हैं और जो एक मजाज कल्चर या जो एक ट्रैक रिकॉर्ड है जी, दैट स्पीक्स लाउडर जी, और उसको सामने नजर रखते हुए एवरीबॉडी इज कीपिंग देयर फिंगर्स क्रॉस। देखे ना, वहाँ का एक मजाज है। उसके अलावा जो एक्सटर्नल और इंटरनल जो फैक्टर्स हैं
जो काबुल का एक्चुअल सिचुएशन है, दैट इज वेरी प्रिकेरियस। काबुल में कुछ स्ट्रक्चर्ड सेटअप तो है नहीं जी, एक गवर्नमेंट का, वो गवर्नमेंट तो है नहीं, एक टोला है बरसर इक़्तिदार आ गया है विच इज अ चिल्ड्रन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, और एक गन पॉइंट पे आप कह लें या बाय प्रोडक्ट ऑफ वॉर कह लें जी, उसके ऊपर उन्होंने एस्टेब्लिश किया एक हुकूमत जिसके अंदर एक जो होता है ना किसी मुल्क के पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स उनको सामने रखते हुए या वाइटल इंटरेस्ट को सामने रखते हुए पॉलिसी मुरतब की जाए। नो, इट इज नॉट हैपनिंग लाइक दैट। एक तो उस ग्रुप की अपनी पॉलिसी है जो रिवॉल्व करती हो अपनी ही एक्सटेंशन और ऑफ द रूल या अपनी एक्सटेंशन ऑफ एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस, मैं कहूँगा उसको एक्सटेंड करने के लिए और अपनी पावर को और ताकत और दवाम देने के लिए। सो दिस इज नॉट अ सेटअप फॉर द पीपल ऑफ अफगानिस्तान के वहां से नेशनल ऑब्जेक्टिव्स में निकले और उनके फिर परसू करने के लिए पॉलिटिकल या मिलिट्री मींस जो भी है उनका इस्तेमाल किया जाए। वन नंबर टू ये है कि एक प्रॉक्सी स्पॉन्सर स्टेट है जिसने ह्यूज इन्वेस्टमेंट किया है, जिसके साथ आपने कोलैबोरेशन कर दी है, और उसके बाद जो आपके बाकी आपके पास आपकी जो फ्रेंचाइजीज पड़ी हुई ISIS, ISIL, जैश, जो आप ईरान के खिलाफ, फिर IMU, ETN और उसके अलावा TTP। अब TTP के अंदर भी 70 से 80 छोटे बड़े धड़े हैं जो इसका हिस्सा है। तो इट्स अ ह्यूज फ्रेंचाइज का आपने कंपनी बनाई है जिसने अपने अपने शेयर्स लिए हुए हैं। तो अब इनके भी पुल्स एंड पुशेस हैं। तो कहने का मकसद ये है कि अच्छा, फिर डिप्लोमेटिक या पॉलिटिकल इंटरनल प्रेशर कोई अपोजिशन नहीं है, कोई जवाबदेही नहीं है कि आपके ऊपर कोई आपकी पॉलिसी को मॉनिटर कर रहा हो। तो आपका सिर्फ मॉनिटरिंग, आपने खुद ही डिसीजन करना है, आपने चीजें करनी है, और इन प्रेशर्स की वजह से तो इस वजह ये वो वजूहात है, चंद वजूहात हैं, और भी बहुत सारी चीजें, बट ये वो चंद मेजर वजूहात हैं जिनकी वजह से स्केप्टिकल है लोग अबाउट दिस सीज फायर। और स्पॉयलर्स बहुत है जी, विद इन एंड विदाउट बोथ। जी, स्कॉलर्स को हम आगे डिस्कस करते हैं। हसन साहब, तालिबान का ये अहद कर लेना जो हमने मुल्ला याकूब का स्टेटमेंट सामने रखा है कि अपनी सरजमीन इस्तेमाल नहीं होने देंगे, इस तरह के जेनेरिक पहले भी बहुत दफ़ा स्टेटमेंट्स आ चुके हैं, लेकिन ज़बीउल्लाह मुजाहिद का भी एक पैगाम कोट हो रहा है जिसमें उन्होंने पाकिस्तान का नाम लेकर ये कहा कि पाकिस्तान हुकूमत के खिलाफ कोई कार्रवाई उसको हम सपोर्ट नहीं करेंगे। ये इटसेल्फ मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठना, इस हद तक बात हो जाना एक डेवलपमेंट है, या आपकी नज़र में एक वही सिलसिला है जो पहले भी बयानात दिए जाते रहे इंटरनेशनल कंजम्पशन के लिए? बहुत शुक्रिया अफसा जनरल साहब को और चीमा साहब को भी मेरा सलाम। देखिए, मेरे ख्याल में इस दफ़ा थोड़ा सा डिफरेंट है पहले से, क्योंकि पाकिस्तान ने जो शो किया कि ये जो नया नॉर्मल पाकिस्तान ने इस्टेब्लिश करने की कोशिश की, बल्कि कोशिश नहीं की, करके दिखाया। जब DG ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया पेशावर में, और वहाँ से ये शुरुआत हुई कि कहीं से भी पाकिस्तान पे हमला हो, वहाँ जो है हम उस जगह को टारगेट करेंगे। उसने ये आइडेंटिफाई नहीं किया कि सिर्फ पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने कहा कहीं से भी, मतलब एक अफगानिस्तान से भी। और फिर हमने देखा कि जब वो औरगज़ो में हमला हुआ, दराबंद डेरा इस्माइल खान में हुआ, उसकी रिस्पांस में फिर जब मीर अली पे अटैक हुआ हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप की तरफ से, जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली गई, तो तालिबान ने रियलाइज़ किया। इससे पहले उनका जो था दोहा मुआहदे के हवाले से, जो दोहा 1 था अमेरिका और तालिबान के दरमियान जो हुआ था, उसमें अक्सर यही कहा करते थे कि जी इसमें तो पाकिस्तान का जिक्र नहीं, हमने अमेरिका के साथ और अमेरिका के जो एलाइज है उनके बारे में है। लेकिन ये जो दोहा 2 हुआ, ये पाकिस्तान स्पेसिफिक है। तो अब उनके लिए मेरे ख्याल में ठीक है, वो थोड़ा सा कोशिश करेंगे कि जिस तरह पहले कभी कह रहे थे कि अमीर ने फतवा दिया है, लेकिन जब वो डिटेलिंग में जाते तो कहते हैं अमीर के फतवे का तो मतलब ये है। कभी कह रहे थे कि जी हम उनके साथ कोई वो नहीं है, लेकिन फिर देखा कि TTP के बगैर जो है हमारा मसला ये है कि वो 20 साल हमारे तक लड़ते रहे। मतलब है कि उनके जो स्टेटमेंट है वो इस तरह वो टाइम बाई करते रहे, लेकिन वो समझ रहे थे मेरे ख्याल में इससे पहले कि इसी तरह ये सिलसिला चलता रहेगा, हम डिनाई करते रहेंगे और हम जो है ना थोड़ा सिंपैथीज गेन करते रहेंगे, हम विक्टिम कार्ड जो है वो प्ले करते रहेंगे और पाकिस्तान को ब्लीड भी करेंगे, पाकिस्तान पे इल्ज़ाम भी लगाएंगे। तो वो ज़रा मेरे ख्याल में कंफर्ट जोन में चले गए थे। लेकिन ये जो हुआ, स्पेशली जब स्पिन बुलडक पे उन्होंने अटैक किया, मेरे ख्याल में 11 को था, और उसका पाकिस्तान ने जब रिस्पांस किया कि स्पिन बुलडक का जो बटालियन था, बॉर्डर बटालियन था, उसको टारगेट किया, और 2 बटालियन जो थे वो कंदहार में उनको टारगेट किया गया, और फिर काबुल में जो है जो बहुत ज़्यादा एक ह्यूज वो जो प्रिसीजन स्ट्राइक्स हुए
اور پھر نیکسٹ جو ہوا ان کو ریئلائز ہوا کہ پاکستان جو ہے یہ سنجیدہ ہے اس میں. ابھی یہ جو ہے ہمارے لیے یہ بات جو ہے نا کہ یہ عجیب سا ایک ڈرامہ کریٹ کیا گیا ہے کہ فرضی بارڈر ہے. بھائی جان جو بھی آپ نام دے دیں, نام سے وہ جو قائد اعظم بابا رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا آپ کا نام, کہتے گلاب کا پھول گلابی کا پھول ہوتے ہیں, آپ جو بھی نام دے دیں. تو یہ بارڈر یعنی آپ کی نظر میں حسن صاحب ماضی سے کچھ مختلف یہ ضرور ہے. ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب آپ کو ادھر انکلوڈ کرنا چاہوں گی میں. پہلے بھی ٹاکس ہوئی تھی, چائنا نے فیسیلیٹیٹ کیا تھا پاکستان اور افغانستان کو. اس بار قطر اور ترکی کی ثالثی میں ہو رہے ہیں. کتنا یہ دونوں ممالک اثر رکھتے ہیں طالبان پر کہ جو بھی بات چیت ہو اس کے اوپر وہ عمل درآمد کریں؟ کیونکہ ابھی جو بات چیت ہوئی ہے اس کے نکات ہمارے سامنے تو نہیں ہیں, جس حد تک انفارمیشن ہے اسی کی بیسس پہ ہم بات کریں. جی بہت شکریہ افسا صاحبہ اور جنرل صاحب کو اور حسن بھائی کو سلام. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم نے قطر کو اور جو ترکیے کو جو انگیج ہوئے ہیں, ہم نے ان کے اوپر ٹرسٹ کیا ہے اور ان کی سنسیریٹی کو رسپیکٹ کرتے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس سے ماضی میں اس سے پہلے ہم نے بہت دفعہ بہت سارے سٹیک ہولڈرز کو انگیج کیا, چائنا کو انگیج کیا, خود بھی پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے وہ وہاں پہ انگیج ہوتی رہی. لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے. مسئلہ یہاں پہ یہ ہے کہ اس وقت جو ملا یعقوب ہیں اور جو شیخ ہیبت اللہ ہیں ان کے درمیان پرابلم ہے. ملا یعقوب اپنے آپ کو ملا عمر کے بیٹے سمجھنے کے ناطے وہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ اقتدار پہ ان کا حق ہے, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں اپنے آپ کو ایک رولر یا ایک ہیرو کے طور پہ یا میں فرکشن پیدا کر کے اگر میں سسٹم میں اوپر آ جاتا ہوں تو میرے لیے یہ بہتر ہے. تو وہ اصل میں مسئلہ انٹرنل لڑائی کا ہے جو شیخ ہیبت اللہ اخندزادہ صاحب اور ملا یعقوب صاحب کے بیچ میں ہے. اس میں چائنا بھی آ جائے, ترکی آ جائے, قطر آ جائے, پاکستان آ جائے, وہ اپنے آپ کو یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ شاید یہ ایک ہیریڈیٹری چیز ہے کہ مجھے بھی میرے باپ کی طرح, والد کی طرح جو ہے وہ انگیج کیا جائے. تو یہ ہمارے لیے ایک یہ پرابلم ہے. باقی ممالک تو ہمارے ساتھ انگیج کر رہے ہیں اور ہمیں ان کے اوپر اعتبار ہے. دیکھیں پاکستان نے آج تک, افسا صاحبہ ایک ٹرم ہوتی ہے اسے ہم بولتے ہیں اسٹریٹجک پیشنس, ہم نے ہمیشہ صبر کا. دیکھیں 4000 بندے 4 سالوں میں ہم نے شہید کروائے ہیں. 4000 بہت بڑی فگر ہوتی ہے. یہ ان گھروں میں فیملیز میں پوچھیں. ہم نے یہ اسٹریٹجک پیشنس اس لیے نہیں دکھایا کہ ان کی آپس میں لڑائیاں ہیں, ملا یعقوب کیا چاہتا ہے اور باقی لوگ کیا چاہتے ہیں, ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے. پاکستان کی ایک پوائنٹ ہے کہ ہمیشہ ہم کابل سے بات کرتے ہیں, ہم کبھی دھڑوں سے بات نہیں کرتے. ہم وہاں پہ تفرقہ تفریق نہیں ڈالنا چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ وہاں پہ جو رولر ہے اس سے بات کی جائے اور کسی سے دائیں بائیں نہ ہو جائے. میرا خیال یہ ہے کہ ہمارا جو ایجنڈا ہے وہ 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے. دہشت گردی بند ہونی چاہیے, نان اسٹیٹ ایکٹرز کو لگام ڈالیں, ٹی ٹی پی کو کنٹرول کریں. اس سے زیادہ کوئی نہیں ہے. اس میں چائنا آ جائے, ترکی آ جائے, اس کے بعد کوئی اور ملک آ جائے, ہمیں اس سے کوئی اعتراض نہیں ہے. ہمیں اگر وہ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں تو تھینک یو ویری مچ. اگر وہ نہیں فیسیلیٹیٹ کرتے تو پاکستان کو اپنے ملک میں عمل لانے کے لیے ہر آپشن ایکسرسائز کرنا ہے. جنرل صاحب, اب ہماری جو موجودہ پالیسی ہے افغانستان کے حوالے سے, کیا بعید کہ یہ بھی ایک مستقل پالیسی ہے؟ اس کے اوپر بھی لوگ سوال اٹھاتے ہیں کیونکہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ ہم نے طالبان کا ٹیک اوور کو کس حد تک سیلیبریٹ کیا تھا پاکستان میں. اس کے علاوہ اب کوئی کیسے یہ تصور کر سکتا ہے کہ کچھ سیر حاصل مذاکرات طالبان حکومت کے ساتھ ہو سکتے ہیں جب وہ پاکستان کے بارڈر کو تسلیم نہیں کرتے؟ پچھلے چند دنوں میں انہوں نے جو بیانات دیے اس کا یہاں پر تذکرہ ہوا ہے. ٹی ٹی پی کے ساتھ ایک نظریاتی جو ان کے معاملات ہیں, نظریاتی بنیادوں کی بیسس پہ نہیں نظر آتا کہ وہ ایکشن لینے کی پوزیشن میں ہے, سمیت دیگر جو دہشت گرد تنظیمیں وہاں سے آپریٹ کر رہی ہیں. اور پھر ایک ڈرائے جو جس کا اظہار یہاں پہ بھی ہوا کہ کیا وہ یہ صلاحیت رکھتے بھی ہیں کہ وہ اپنے ملک سے دہشت گردی نہ ہونے دیں, وہ اس کے اوپر بھی سوالیہ نشان ہے. تو پھر کوئی بات چیت ہو بھی سکتی ہے یا نہیں, اس بیسس پہ سوال ہوتا ہے. دیکھیے ایک چیز تو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کی جو بات چیت ہو رہی ہے یہ افغانستان کے طالبان کے ساتھ ہو رہی ہے, باقی اور کسی کے ساتھ بات چیت نہیں ہو رہی. جو پاکستان کے اندر بھی ڈومیسٹک ایک فیلنگ چلی گئی ہے لوگوں کے اندر کہ جی آپ طالبان سے بات چیت کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو ہمارے طالبان ہیں ٹی ٹی پی ہے اس سے بھی آپ بات چیت کر رہے ہیں. اس میں پاکستان لرنڈ ہارڈ وے. جی پاکستان نے بہت ہزیمت اٹھائی ہے اور بڑی پرابلمز کے بعد ایک سخت ہارڈ وے کے بعد یہ لرن کیا ہے کہ ہم کیسے ان کے ساتھ. تو میرے خیال میں اس میں پاکستان میں بڑی اسٹریٹجک کلیئرٹی ہے. دیر از نو کنفیوژن. اور جب آپ نیشنل پالیسیز بناتے ہیں تو پھر آل انکمپسنگ پالیسیز ہوتی ہیں. آپ نے لانگ ٹرم اور لانگ پلاننگ کرنی ہوتی ہے. اس کے اوپر آپ پاکستان از ویری کلیئر
کہ جو بھی لوگ پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق رہیں گے. دیکھیں ابھی انہوں نے افغانستان نے جیسے سٹانس لیا کہ جی یہ تو ڈسپلیسڈ لوگ تھے, تو ٹھیک ہے ہمارے ڈسپلیسڈ لوگ واپس دے دیں, ہم ان کو آباد کریں گے, ان سے پہلے تو معافی مانگیں گے جی وہ ڈسپلیس ہو گئے تھے, کس وجہ سے ہوئے تھے اس کا فیصلہ پاکستان کا آئین اور قانون کرے گا کہ یہ ڈسپلیس تھے یہ ٹیررسٹ تھے اس کے اوپر. اور اگر انہوں نے جنگ بندوق اٹھا کے لڑائی کر کے اپنے فیصلے کروانے ہیں تو پھر پاکستان کے اندر بھی جو پاکستان کی پاور ہے, جو بندوق ہے, جو ملٹری ہے ہماری, جو ڈیفنس فورسز ہے, وہ اپنا فیصلہ پھر صادر کریں گی. تو دس از دیئر چوائس کہ وہ کس طریقے سے کرنا چاہتے ہیں. تو یہ نیگوسیشن افغانستان کے ساتھ تو آپ کو رکھنی پڑے گی کہیں نہ کہیں, ایک چاہے وہ ڈیفیکٹو ہے یا ڈیجورے ہے ان کے ساتھ آپ کو بات چیت کرنی ہوگی. باقی پاکستان نے جو نیو نارمل کی بھی حسن صاحب بھی ابھی بات کر رہے تھے, ہی واز رائٹ ان اے وے کہ پاکستان نے بڑا میسج کلیئر کر دیا ہے کہ پاکستان ول ہٹ ناؤ ایٹ دیٹ پلیس جہاں پر اٹ ول بی ہرٹفل, جہاں پہ آپ کو ہرٹ کرے گا اور پینفل ہوگا اور اسٹریٹجک اس کے امپیکٹ ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ اسٹریٹجی تو بنائے لیڈر, پیسے لے لیڈر کی جیب میں جائیں, جو بھی پراکسی کے اسپانسر سے آپ نے پیسے لینے ہیں وہ لیڈروں کی جیب میں جائیں, پاور بھی وہ انجوائے کریں, اور فٹ سولجر جن کو بیچاروں کو پش کر کے یہاں پہ بھیج دیتے ہیں, کچھ یہیں سے ہائر کیے, کچھ اپنے بھیج دیے, کیونکہ اور تو وے آف لائف کچھ اٹس اونلی ٹیررزم ریلیٹڈ اکانومی. تو ابھی یہ پاکستان وہیں پہ ہٹ کرے گا. یہی میسج پاکستان نے انڈیا کو بھی دے دیا ہے کہ آپ یہ مت سمجھیں کہ کانفلکٹ کشمیر اور پنجاب کے سکھوں اور راجستھان کے ڈیزرٹ میں رہے گا. کانفلکٹ اب وہاں پہ جائے گا جہاں آپ سوچ بھی نہیں سکتے, ڈیپ جائے گا, ابانی اور اڈانی کے انڈیا کو ہٹ کرے گا. تو آئی تھنک پاکستان نے تو دے دی. اب جو پالیسی کی آپ بات کریں, دیکھیں پاکستان will have to adopt a national prolonged protracted policy. ایک چیز تو ابھی یہ پاکستان میں بہت سے, اب کوئی ایسا پاکستان کے مین لینڈ میں کوئی ایسا آدمی نہیں ہے جو یہ سمجھے, یا کوئی تھنک ٹینک یا اوپینین میکر کہ جو یہ سمجھے کہ ان کے ساتھ کمپرومائز کر لیں جی, ان کو آباد کریں, یا they will come back to a good life یا گڈ بیہیویئر. ہاں اسٹیج کی ہماری فالٹس بھی بہت ہیں, بہت ہم نے فالٹس کی ہیں, ان کو اب ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اور نیشنز ایک جگہ مختلف سوچ پائی جاتی ہے جنرل صاحب, وہ ہے خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت اور پاکستان تحریک انصاف. حسن صاحب جو نئے وزیر اعلیٰ ہیں انہوں نے ایک جرگے کا منعقد کرنے کا اعلان کیا ہے جس میں وہ کہتے ہیں قبائلی عمائدین, مشران, نوجوان اور سیاسی وابستگیوں سے بالا تر ہو کے سب کو بلائیں گے. آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی پالیسی دے سکے گی صوبائی حکومت یا پی ٹی آئی, جو بھی وہ سوچ رہے ہیں اس معاملے کے اوپر؟ دیکھیں اب صاحب میرے خیال میں یہاں پہ میری نظر میں ہم یہ غلطی کر رہے ہیں. یہ مسئلہ جو ہے یہ پختونوں کا مسئلہ نہیں ہے. اٹ شیل بی کلیئر اینڈ لاؤڈ کہ یہ جو مسئلہ ہے یہ پاکستان کا مسئلہ ہے, یہ افغانستان کا مسئلہ ہے, نہ یہ تاجک کا مسئلہ ہے, ازبک کا مسئلہ ہے, ہزارہ کا مسئلہ ہے, پشتون, نہ ادھر یہ پختون, پنجابی, سندھی, بلوچ یا کشمیری کا مسئلہ ہے. یہ ریاست کا مسئلہ ہے اور یہ کام ریاستیں کرتی ہے. ابھی یہ کوئی 16 یا 15 سینچری نہیں ہے کہ جہاں پہ جو ہے نا الٹرنیٹ آپ جو یہ میکینزم ہوتے ہیں جرگوں سے, اور جرگوں سے یہ مسئلے نہ پہلے حل ہوتے ہیں نہ آج حل ہوں گے. کل میں ایک پروگرام میں کہہ رہا تھا کہ جرگوں سے اگر مسئلے حل ہوتے, یہ افغانستان والے تو اپنے آپ کو جرگوں کا ملک سمجھتے ہیں, وہاں پہ یہ مسائل کیوں ہیں؟ ابھی تک کون سا مسئلہ ہے مجھے کوئی بتائے. میں چیلنج سے کہہ دیتا ہوں وداؤٹ اینی فیئر آف کنٹرڈکشن کہ مجھے کوئی ایسا مسئلہ بتائے کہ ابھی تک جرگوں سے حل ہوا ہو. یہ پولیٹیکل چیزیں ہیں جو خیبر پختونخوا کی حکومت انفارچونیٹلی اس مسئلے کو پولیٹیسائز کر رہی ہے. یہ جو اسٹریٹجک کلیئرٹی کی بات کی اب ریاست نے وہ شو کی ہے اور مجھے نظر آ رہی ہے یہ ابھی سے نہیں. میں تو اکثر کہتا ہوں دیز آر دا کنٹینیویشن آف کیانی ڈاکٹرینز کہ جب 2008 میں یا 9 میں اور فارچونیٹلی آئی واز پارٹ آف دیٹ ڈسکشن اور ادھر سے ہمیں پتہ چلا تھا کہ ناؤ پاکستان ول بی گوئنگ آن اے نیو پاتھ, نیا راستہ لیا ہوا ہے. تو یہ جو کلیئرٹی آئی ہے اب کیسے ایک صوبہ جو ہے یا بڑا ہو چھوٹا ہو آگے ہو پیچھے ہو, اس سے کوئی میرا غرض نہیں ہے, اس کو اپنا سارا وزن جو ہے وہ ریاست کے پلڑے میں ڈالنا ہوگا, ایک نیشنل نیریٹیو پہ جانا ہوگا. یہ نہیں ہے کہ آدھا تیتر آدھا بٹیر. یہی ہماری کمزوری ہے کہ باہر سے یا اکثر جو میں میڈیا پہ اپیئر ہوتا ہوں, افغان میڈیا پہ یا انٹرنیشنل میڈیا پہ, تو وہاں پہ یہ سوالات اٹھتے ہیں کہ جی پختونخوا کے لوگ کیا سوچتے ہیں. میں نے کہا پختونخوا کے لوگوں کی بات نہ کرے, ایک سیاسی جماعت کی بات کرے. باقی بھی جماعتیں ہیں وہاں پہ, JUI ہے, جماعت اسلامی ہے, ANP ہے, پیپلز پارٹی ہے. یہ تو نہیں ہے کہ خیبر پختونخوا میں ایک یونیفارم پولیٹیکل اپروچ ہے. بہت امپورٹنٹ بات ہے صاحب آپ کر رہے ہیں کہ اس کو ایک پختونوں کے ایشو کے بجائے یا کسی ایک جگہ سے منسلک کرنے کے
के बजाय एक फॉरेन के तौर पे एक सिक्योरिटी के इशू के तौर पर देखा जाना चाहिए। बहुत शुक्रिया हसन खान साहब, जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब और डॉक्टर कमर चीमा साहब इस प्रोग्राम में हमारे साथ शरीक हुए। नाज़रीन, अब जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का इसके ऊपर मौक़िफ़ है वो हम जानने की कोशिश करेंगे, वो क्या सोच रहे हैं। PTI के नुमाइंदे हमारे साथ होंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। जैसा कि ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे, माहिरीन की एक राय थी इस सारे मामले पर कि अफगानिस्तान के साथ जो इस वक्त इंसदाद दहशतगर्दी का मामला है ये नेशनल सिक्योरिटी का और खारजा अमूर से मुतल्लिक मामला है, इसको सूबाइयत के साथ नहीं जोड़ना चाहिए। जबकि सूबाई हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा की मुख्तलिफ राय रखती है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा इस मामले को खैबर पख्तूनख्वा के अवाम का मसला समझते हैं। उन्होंने कहा है कि इसका फैसला सूबे के लोग खुद करेंगे। इस सिलसिले में 25 अक्टूबर को उन्होंने ज़िला खैबर की तहसील बाड़ा में तमाम सियासी वाबस्तियों से उन्होंने कहा कि बालातर होकर हम लोगों को बुलाएंगे, कबायली अमायदीन और मशरान और जो नौजवान हैं वहाँ के उन सब पर मुश्तमिल एक आमन जरगा मुनक्किद किया जाएगा। दूसरी तरफ स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली ने के लिए दूसरी कमेटी का इजलास तलब किया। इस हवाले से फैसला किया गया है कि इसमें कोर कमांडर पेशावर और IG पुलिस पेशावर से सिक्योरिटी मामलात के ऊपर ब्रीफिंग ली जाएगी। एक तो ये बात है, और दूसरा विफाक और सूबे के दरमियान हम देख रहे हैं कि जो तनाव है उसकी एक और मिसाल भी हमारे सामने मौजूद है। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने विफाकी वज़ारत दाखिला की तरफ से पुलिस को दी गई बुलेट प्रूफ गाड़ियां वापस भेजने का हुक्म दे दिया है। इस पर वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने रद्द अमल दिया और कहते हैं कि ये जो उनका अमल है ये नापुख्ता और नाबालिग सोच का नतीजा है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का जो दावा था उसको उन्होंने मुस्तरद किया और कहा कि जो गाड़ियाँ दी गई थीं ये आलमी मेयारात के मुताबिक थीं। मुल्क के दीगर इलाकों में जहाँ ऑपरेशन हो रहे हैं यही गाड़ियाँ इस्तेमाल हो रही हैं। साथ ही ये भी कहते हैं कि दहशतगर्दी से निमटने के लिए खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को 600 अरब के खुसूसी फंड्स दिए गए थे, उनका हिसाब दिया जाए। आइए जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस मामले पर क्या मौक़िफ़ है। एक तो जो रद्द अमल है और जो एक ऑन गोइंग सिक्योरिटी की सूरत हाल है। PTI के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। पहले जो एक रद्द अमल है तलाल चौधरी साहब का हमने सामने रखा। CM खैबर पख्तूनख्वा ने बड़ा शिकवा किया था विफाक से, उन्होंने कहा कि फ़ंड्स हमें नहीं दिए जाते, लेकिन दूसरी तरफ से विफाक कहता है कि 600 अरब के हमने मखसूस फ़ंड्स दिए थे आपको काउंटर टेररिज्म की मद में, उसका हिसाब दें, और जो गाड़ियाँ आप वापस भेज रहे हैं यही बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ मुल्क के दीगर इलाकों में भी इस्तेमाल हो रही हैं। पहली बात तो ये कि जो तलाल चौधरी साहब हैं, मैं उनकी बात को बिल्कुल रद्द करता हूँ। कोई 600 अरब जो है वो नहीं दिया गया पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत को, तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमत को दहशतगर्दी से लड़ने के लिए। हालात ये थे कि जो चीज़ भी अंडर द वॉर ऑन टेरर जिस चीज़ की ज़रूरत थी पुलिस को ऑपरेट करने के हवाले से, इदारों को ऑपरेट करने के हवाले से, बॉर्डर के हवाले से, कभी भी इन्होंने सही तरीके से रिस्पॉन्स नहीं किया। आपको पता है कि HIT एक इदारा है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन के नीचे आता है और वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन हिस्सा है फेडरल गवर्नमेंट का। उसके पास पिछले कई सालों से KP हुकूमत के करोड़ों रुपए जमा थे, क्योंकि KP पुलिस को वेपन्स चाहिए थी, राइफल्स चाहिए थी अपनी पुलिस के लिए। पिछले कई सालों से हमारी अपनी गवर्नमेंट इनको ये पे कर चुकी, एंड दे वर नॉट नीदर डिलीवरिंग दोज वेपन्स, और ना उन पैसों का कुछ कर रहे थे, और ना ये फेडरल गवर्नमेंट हमें इजाज़त दे रही थी कि हम HIT के अलावा किसी और जगह से प्रिकोर करके पुलिस को अपग्रेड कर सकते। दर्जनों नहीं अब सैकड़ों दिए गए रिमाइंडर्स टू दी फेडरल गवर्नमेंट एंड HIT के भाई या हमें इजाज़त दो बाहर से लेने की या हमें वेपन्स दो, और वो कई साल नहीं हो सका। अब बड़ी लड़ाई के बाद पिछले चीफ मिनिस्टर ने एपेक्स कमेटी में वो राइफल्स प्रिक्योर की जिनकी पेमेंट्स हमारी पिछली गवर्नमेंट्स के अंदर हुई थी। ये जरा देख लें, वो पेमेंट्स भी KP गवर्नमेंट की अपनी पेमेंट थी, वो फेडरल गवर्नमेंट की नहीं थी। तो ये जो झूठ है ना 600 अरब का, ये पता नहीं किसको देते रहे, कौन से फंड में देते रहे, कौन सा वो होता है ना, वो डिस्क्रिशनरी फंड था जो पता नहीं कहाँ जाता रहा। अच्छा, मखसूस फंड जिस अंदाज में वो बात करें, वो जिक्र कर रहे हैं कि आपने सेफ सिटी कैमराज इससे इंस्टॉल करने थे, जदीद असलहा लेना था, बुलेट प्रूफ गाड़ियां भी लेनी थी, आप लोगों ने वो नहीं किया है। सो आप कैटेगोरिकली डिनाई करते हैं कि कोई ऐसे मखसूस फंड्स विफाक की तरफ से नहीं दिए गए? कोई ऐसे मखसूस फंड नहीं। अभी 4 महीने पहले ये जो आया है उसमें
علی امین خان جاتے ہوئے پشاور کے لیے سیف سٹی کے حوالے سے کیمریز ویمریز کا پیسے ویسے دے کے گیا ہے، اربوں روپے کا فنڈ پشاور کے لیے دے کے گیا ہے. یہ ایسے ہی اب نون لیگ والے جو ہے نا بچوں والی باتیں کر رہے ہیں. جہاں تک آپ نے بات کی کہ فیڈرل گورنمنٹ نے یہ دی، یہ جو گاڑیاں دی واپس کیوں، اس نے خود ہی بتا دیا طلال چودھری نے کہ جی دنیا کے پاکستان کے باقی علاقوں میں بھی دہشت گردی کے لیے استعمال. دیکھیں یہ یو این کے پروجیکٹ کی گاڑیاں تھیں، استعمال ہوئی گاڑیاں تھیں. اپنے ذہن میں یہ رکھیے گا کہ جو گاڑی ہوتی ہے بلٹ پروف اور دوسری گاڑی میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. نمبر 1 ایک تو اس کی بلٹ پروفنگ کے اسکیل کی ہے B5 B6 B6 پلس B7 واٹ. نمبر 2 دوسری گاڑی کے ٹائر کی لائف، اس کا انجن کی، اس کی شیٹ کی لائف اور ہوتی ہے. بلٹ پروف کے ٹائر 25,000 سے اوپر نہیں چل سکتے ہیں، اس کو ریموو کرنے وہ اسپیشل ٹائر ہے. اس کا جو گلاس ہے، جو بلٹ پروف گلاس ہے، اس کی ایک لائف ہے. اس کی جو شیٹ ہے اس کی ایک لائف ہے. وہ 3 سال سے اوپر، 3.5 سال سے اوپر، اور کئی جگہوں پہ ویری کرتا ہے کہ وہ کس میک کی، کس کنٹری کی، کون سی کمپنی فٹڈ ہے، بعد میں کروائی گئی ہے، ڈیپینڈنگ آن دیٹ. وہ ختم ہو جاتی ہے بلٹ پروفنگ اگر ایک خاص عرصہ گزر جائے. یہ جو کہتے ہیں نا پرانی گاڑی، یہ تو پاگل بنا رہے ہیں، دنیا کو پاگل بنا رہے ہیں. بھئی آپ نے دیکھ لی ہے، آپ وار آن ٹیرر میں سیریس ہیں تو تسی وہ گڈی دیو جیڑی کرامت ہے. لہٰذا آپ کہتے ہیں یہ ناکارہ ہے آپ لوگوں کے استعمال کے لیے یا پولیس کی حفاظت یقینی بنانے کے لیے. البتہ اب اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پرانی گاڑی 3 سال سے اب سا پرانی گاڑی، بلٹ پروف گاڑی جو کہ استعمال ہوتی رہی ہے، وہ بلٹ پروف نہیں رہتی. چلیں یہ گاڑیاں کتنی کارگر تھیں اس پہ اب دیکھتے ہیں کہ وزارت داخلہ کیا وضاحت دیتی ہے. جرگے کی بات شیخ صاحب، ہم نے آپ کو بتا دیا ٹھیک ہے، آپ کا رد عمل بالکل یقیناً سامنے آ گیا. بڑی امپورٹنٹ ہے. اب ہم جرگے کی بات کرنا چاہیں گے شیخ صاحب آپ سے. خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کہتے ہیں کہ جرگہ منعقد کیا جائے گا 25 تاریخ کو، جس دن استنبول میں بھی پاکستان اور افغانستان کے درمیان سرکاری سطح پہ بات چیت ہو رہی ہوگی. آپ سے یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ جب افغان طالبان پچھلے کچھ دنوں میں اپنی سوچ واضح کر چکے، وہ پاکستان کے ساتھ سرحد کو تسلیم نہیں کرتے، مذاکرات کے سلسلے میں جو بیانات ان کے آ رہے ہیں اس میں TTP کا نام وہ کہیں پر نہیں لے رہے، جس کے حوالے سے پاکستان کا بنیادی مطالبہ ہے کہ ان کی کارروائیوں کو اپنی سرزمین سے افغان طالبان رکوائیں. کس طریقے سے یہ ایشو جو ہے یہ ایک نیشنل سیکیورٹی کا خارجہ سے متعلق معاملہ نہیں ہے اور صوبائی معاملہ ہے جو جرگے سے حل ہوگا؟ کیا ایجنڈا ہوگا اس جرگے کا؟ نہیں دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ دوحہ میں جو سائن ہوا اور خواجہ آصف اتنی خوشی سے ہاتھ ملا رہا تھا، اور کل میں نے اس کی سٹیٹمنٹ سنی، اس نے کہا جی نہیں یہ تو بڑا ٹھیک ہوگا، ہم دیکھیں گے. پہلے تو وہ یہ بتایا نا کہ کیا نیگوشیٹ کیا ہے، کہ وہ بارڈر اور ڈیورنڈ لائن والا ایشو بعد میں بنا کے بیٹھ گئے ہیں. تو آپ نے کل مبارکیں اور جشن کس بات کے لیے؟ ہم تو نیگوشیشنز کے حامی، پہلے دن سے حامی، بار بار کہتے رہے. عمران خان نے 10,000 دفعہ کہا ہے، عمران خان کی ٹویٹس میں یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ give peace a chance. So when you started negotiations، ہم نے نیگوشیشنز کی مخالفت نہیں کی because we have been saying it for years and years and years. ہم نے آپ کے ہر ایکشن کی مخالفت کی ہوگی، but when you went into the negotiations ہم نے کہا یہ تو اچھی بات ہے. آپ کے وزیر اعلیٰ یہ کہتے ہیں کہ جو سارا معاملہ ہے یہ خیبر پختونخوا کے عوام کا اعتماد اس میں حاصل کرنا ضروری ہے، اس لیے ہم آپ سے یہ سوال کر رہے ہیں یہ جو جرگہ ہوگا اس میں لوکلز کا اعتماد میں لیا جائے گا، ان کا موقف شامل کیا جائے گا. کیا ایجنڈا ہوگا اس موجودہ صورتحال کو لے کر جو پاکستان اور افغانستان کے درمیان موجود ہے اور اس کا مرکز ہے کالعدم TTP اور ان کی دہشت گرد کارروائیاں نہ رکنا؟ یہ ایجنڈا تو چیف منسٹر خود ہی شیئر کریں گے، اور وہ میرے خیال میں پہلے ڈسکلوز میرے ساتھ تو بھی نہیں شیئر کیا، نہ کسی اور کے ساتھ کیا گیا. مگر یوزلی اس سے پہلے جتنے بھی جرگے پچھلے چیف منسٹر نے کروائے ہیں یہاں پہ یہ یونی لائنز کے اوپر ہے، وہ بھی ابو دا پارٹی لائنز ہوتے ہیں. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ان جرگوں کے اندر سیکورٹی کے اداروں کے لوگ بھی موجود ہوتے ہیں، پولیس بھی موجود ہوتی ہے، مشران بھی موجود ہوتے ہیں، قبائل بھی موجود ہوتے ہیں. اور وہاں پہ وہ دیکھیں اس کی وجہ کیا ہے، وائی KP از سو امپورٹنٹ ان دس وار اینڈ ٹیرر. یہ تو بڑا کسی ایکسپرٹ نے کتابیں پڑھی ہوئی ہیں نا، تو کانسٹیٹیوشن قانون اور کتابوں میں سے کڑیاں جوڑ کے کہانی نکال دیتے ہیں. ایسے نہیں ہوتا ہے، ریالٹیز کو وہ سامنے رکھنا ہے. یہاں پہ ٹرائبز ہیں جو آدھے پاکستان میں آدھے افغانستان میں، ایسے گھر موجود ہیں جو آدھا گھر افغانستان میں اس کا بیک یارڈ پاکستان کے اندر ہے. ایسے لوگ ہیں جن کے فیملیئر ٹائز ہیں وہاں پہ، ایسے لوگ ہیں جن کا بزنس ہے وہاں پہ. اور وائی ناٹ خیبر پختونخوا؟ جس وقت دہشت گردی کا کوئی برنٹ آتا ہے تو فرنٹ لائن اسٹیٹ یہ ہے، پہلے بندے یہاں شہید ہوتے ہیں، یہاں کے بازاروں میں بم دھماکے ہوتے ہیں، یہاں کی پولیس جو ہے اس کی شہادتیں ہوتی ہیں، یہاں جو سیکورٹی کے لوگ کھڑے ہوتے ہیں فوجی ہمارے، ان کی جانیں جاتی ہیں. اور ہمیشہ جرگے جو بھی بنے ہیں ان میں کوئی پنجابی یا سندھی نہیں ہوا. جب بھی افغانستان کے ساتھ ماضی میں بھی، ایون جنرل مشرف کے دور میں بھی اگر کوئی جرگے افغانستان جاتے رہے ہیں جس میں شیرپا ہو، اچک زئی، باقی دوست بھی جاتے رہے ہیں، وہ سارے
यहीं के लोग थे, तो खैबर फिर पख्तूनख्वा के लोग थे, पॉसिबिलिटीज को थे। एक्सप्लोर कर रहे हैं शेख साहब कि कोई बात होती है तो Possibilities के how to- मुमकिन तौर पे how क्या to get- कुछ अर्सा Please. पहले वादिय तीरा में लोकल्स इसी तरीके से टीटीपी के पास जिरगा लेकर गए थे, जहां पर इस कलदम टीटीपी की तरफ से मुतालबा किया गया था कि शरीयत का नफाज किया जाए ट्राइबल बेल्ट में और हमें घूमने फिरने की आज़ादाना होनी चाहिए। तो जब बेसिक उनका ये मुतालबा है, इसके बावजूद भी आप लोग समझते हैं कि स्पेस है इस हवाले से उनसे बातचीत करने के लिए? उसके बाद क्या हुआ था आपको पता है? उसके बाद क्या हुआ था? क्या वहां से निकाले नहीं? क्या वहां लड़ाई नहीं हुई? मगर उसके अंदर डिफरेंस क्या था? मुकामी आबादी और सिक्योरिटी के इदारे, जब मुकामी आबादी ने उनसे बात की, उन्होंने उनकी बात नहीं सुनी। उसके बाद मुकामी आबादी और सिक्योरिटी के इदारों ने मिल के उन तालिबान का इलाज किया। क्या बात कर रही हैं आप? करक में क्या हुआ? अवाम बाहर निकली, पुलिस साथ हुई, फौजी साथ हुए और वहां से भगाया उनको। जिरगे अवाम की पार्टिसिपेशन ब्रिंग्स पीस, उससे ब्लडशेड से अवॉइड किया जा सकता है। आपको लोग पहली खबर देते हैं, उससे अगली भी पूछा करें कि बाद में वहां क्या हुआ तीरा में। तो फिर ये जो जिरगा है, इसमें हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसमें मुतालबा किया जाए कलेक्टिवली, तमाम जो कबायली अमायदीन को आप साथ मिलाकर बात करेंगे कि अफगान हुकूमत अपनी सरजमीन इस्तेमाल करने से रोके और टीटीपी से भी मुतालबा किया जाएगा? बिल्कुल, अफगान हुकूमत को रोकना चाहिए। दरअंदाजी इस मुल्क के अंदर बंद होनी चाहिए। तो फिर इसमें कौन सी इसमें बड़ी और बात है ये? तो फिर आपके इस मौक़िफ़ में और विफाक के मौक़िफ़ में क्या फ़र्क है? उससे फिर मुखालफत किस वफाक की बात की? गल सुनना नहीं चाहते ना, मेरी गल सुनो, वफाक की गल सुनना नहीं चाहते। मुंह ही होता है ना गल वाला। कई दफा कोई बात मेरे मुंह से ज्यादा अगला सुनना पसंद करेगा जिसके साथ उसके फेमिलियर टाइज होंगे। एक आदमी को पसंद नहीं करता, उसको अपना दुश्मन समझता, उसकी बात वो नहीं मानता, अच्छी बात भी नहीं मानता। तो फिर अगर क्या हो उसमें सकता है? सिक्योरिटी ऑफिशियल्स आएंगे, वो तो रियासती पॉलिसी को ही कर रहे होंगे ना वहाँ पर रिप्रेजेंट। मुझे तो समझ नहीं आ रही आप क्या पूछना चाह रही हैं। आप चाहती हैं कि अमन ना हो, उसको मौका ना दिया जाए? नहीं, लेकिन ये सवाल आप लोगों से हो रहा है कि आप लोग जो एक रियासती पॉलिसी है उससे अलाइन ना बच्चे भी इधर हमारे मर होकर रहे हैं। दहशतगर्दों की और बच्चे दहशतगर्दी हमारे की मर हिमायत कर रहे हैं। मैं तो ये इस पे आपसे नहीं, क्लैरिफिकेशन लेना बिल्कुल चाह आप रही हूँ। गलत कह रही हैं, बिल्कुल आप गलत कह रही हैं। ना हमारी पार्टी दहशतगर्दी की हिमायत करती है, ना दहशतगर्दों की हिमायत करती है। हम चाहते हैं कि कोलेक्टर डैमेज के नाम के ऊपर इंसर्जेंसी जो है उसका बढ़ावा बिल्कुल मुनासिब नहीं है। इसके ऊपर बात होनी चाहिए, ना आज के दौर में ना इस्लाम में। इस्लाम में आपको पता होना चाहिए कि जब जंग होती है तो उसमें औरत, मर्द, औरत, बच्चे, बूढ़े, फलदार दरख्त, अहदीस मौजूद है और फसल जो है उससे भी रोका गया है। ये क्या बात है? उधर हो गया जी कोलेक्टर डैमेज। मुकामी आबादी मिलके कोशिश कर रही है। बच्चे तो इनके मरने हैं ना, किसी पंजाबी के ना किसी सिंधी के मरने हैं। शहादतें तो इनकी होनी है और बाद में सिर्फ खबर ठीक है, लग अब जाएगी। सब शेख साहब आप मेरे आप जिस सवाल को कह रहे हैं कि आप गलत बयानी कर रही हैं, ये विफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ है जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में वो आपके सामने रख चुके हैं। हमारा जाती बयानिया नहीं है। लेकिन आप we reject their biyaniya. We reject their biyaniya. They are lying. अब इतने क्रिटिकल टाइम्स हैं शेख साहब, सब लोग जानना चाहते हैं सूबाई कैबिनेट कब तश्कील पाएगी। इमरान खान साहब से मुलाकात सीएम साहब की नहीं हो पा रही है, लेकिन क्या पार्टी की सियासी कमेटी जो पार्लिमानी कमेटी है आप उनके बता पास ये सकती इख्तियार हैं? नहीं कि इस हवाले से उनसे मुशावरत हो? आप बता सकती हैं कि क्यों नहीं हो पा रही है? अब ये तो आप लोगों की जो मुलाकातों के हवाले से काफी पाबंदियां रही हैं पार्टी चेयरमैन के पार्टी के बानी के साथ, इसमें तो कोई शक नहीं है। सही है, शुक्र है। बात यह है कि छोटा सा जो एक आईनी और कानूनी हक है किसी आम आदमी का भी और एक चीफ मिनिस्टर का, वो ये नून लीग की पीडीएम की हुकूमत जो वफाक में भी और पंजाब में देने को तैयार नहीं और हमसे ये एक्सपेक्ट करते हैं चीजें। बात यह है कि जब तक वो इमरान खान साहब को नहीं मिलेंगे, नई कैबिनेट अनाउंस नहीं होगी। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान आर्टिकल 132 सबसेक्शन 2 उसको ये पूरा इख्तियार देता है कि वो कुछ अरसा कैबिनेट के बगैर ऑन हिज ओन अपने सेक्रेटरीज के साथ भी वो चला सकता है। इससे सूबे का हर्ज नहीं होगा आपकी नजर में इन गैर मामूली हालात में? सलमान राजा साहब ने ये भी कहा था कि सुहेल आफरीदी साहब को फ्री हैंड दिया है खान साहब ने, वो जिसको भी रखना चाहेंगे। बिल्कुल फ्री हैंड दिया, बिल्कुल फ्री हैंड दिया राजा साहब ने, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल खान ने फ्री हैंड दिया है। उन्होंने कहा यू प्रपोज द लिस्ट, यू हैव फ्री हैंड। उसके बाद आप खान से वो डिस्कस करना चाहते हैं। आई थिंक 4.5 करोड़ के सूबे के चीफ मिनिस्टर को इतना तो होना चाहिए कि आप उसको सिर्फ जस्ट बिकॉज आपने उसके लीडर को पंजाब की जेल में रखा हुआ है, यू आर नॉट लेटिंग हिम, मतलब आप उसको मिलने नहीं दे रहे। क्या ये क्या चक्कर है? ये क्या बेहूदगी है? बैरिस्टर सैफ साहब की कैबिनेट में शामिल होने के हवाले से कुछ खबरें सामने आई थी, इस हवाले से आप कुछ कह सकते हैं? कोई बात हुई थी? मैं कुछ भी नहीं कह सकता जी, मैं कुछ भी नहीं कह सकता। इट इज डिस्क्रेशन ऑफ द चीफ मिनिस्टर, ही विल अनाउंस हिज कैबिनेट व्हेनेवर। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया
शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ हैं। अब हमें देखना होगा नाजरीन कि ये जो जिरगा बुलाया गया है 25 तारीख को सीएम खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से ऐलान की हद तक अभी तक ये बात सामने है, इसमें कौन लोग शामिल होंगे, क्या सूबाई अपोजिशन को भी शामिल किया जाएगा और क्या पीटीआई का वही मुतालबा होगा जो इस वक्त रियासती और वफाक की पॉलिसी है या इससे कोई मुख्तलिफ बात की जाएगी। आज के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।